अकादमी में एक बार सैयद अहमद कादरी साहब से मुलाकात हुई, अपनी अहलिया के साथ थे। उन्होंने कहा कि अभी अमेरिका जा रहा हूँ, कल आज कुछ किताबें ख़रीदनी थी तो पता चला कि यहाँ मिल जाएंगी। इनको मैं बहुत दिन से जानता तो हूँ, लेकिन पहचानने की कोशिश तब की जब इनको लिखते हुए पाया, लिखते हुए देखा, लिखते हुए पढ़ा। बॉटनी से ताल्लुक़ है इनका, और अमेरिका में इनकी साहिबजादी नासा में साइंटिस्ट हैं। इनको जब इनके अफसाने पढ़ता हूँ या एक नहीं कई अखबार में शाये एक ही मजमून को ये कई बार फेसबुक पे डालते हैं कि हमारा ये मजमून इतने अखबारों ने कैरी किया, तो कुछ सवाल जहन में आते हैं, कुछ सच्चाई भी है कि उर्दू में या उर्दू अदब में कहिए या उर्दू सहाफ़त में कहिए या उर्दू तनकीद में कहिए, उर्दू के खालिस लोगों ने, खालिस जो उर्दू के हैं, वो बहुत कुछ नहीं कर पाए। फैज़ अहमद फैज़ हों या फिराक गोरखपुरी या नक्काद में आप ले लीजिए, जो बड़े नाक़िद हैं, उन सब का ताल्लुक़ बेसिक तौर पर उर्दू से नहीं रहा। इनको जब देखा कि ये वहाँ गालिब कॉलेज में भी थे और हमारे डेमोन्स्ट्रेटर भी थे ये, और उसके बाद ये उर्दू में आए और उर्दू में कई जहतों पे नाक़िद भी रहे, अफसाना निगार भी हैं, सहाफ़ी भी हैं। अपने फील्ड में ये ज़्यादा सक्सेस क्यों नहीं हुए, या वो लोग क्यों नहीं हुए जो उर्दू में हो गए? तो इसकी दो वजह हो सकती है जो अभी मैं इनसे बात करूँगा। एक तो ये कि क्या उर्दू वालों का विज़न इतना बड़ा नहीं होता कि दूसरे जगह के लोग आकर इसमें कामयाब होते हैं, या उर्दू के उन लोगों का विज़न इतना बड़ा नहीं होता जो जहाँ रहते हैं वहाँ वो कामयाब हों। तो कादरी साहब से मैं ये पूछना चाहूँगा कि इधर जो इस एरिया में, इस इलाके में, इस सब्जेक्ट में ट्रांसफॉर्मेशन का जो इनका रहा है वो कैसे हुआ, क्यों कर हुआ? देखिए शमशी साहब, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ख़ानदान दर ख़ानदान चलता है। तो उर्दू ज़बान व अदब से ताल्लुक़ जो पैदा हुआ वो एक्चुअली विरासत मुझे मिला। मेरे वालिद साहब का इब्तदाई दौर सहाफ़त से शुरू हुआ। वहाँ कलकत्ते के एक अखबार में उर्दू में वो शामिल थे वो, और उस ज़माने में वो बताया करते स्टेट्समैन जैसा अखबार जब सामने आता था तो उस अखबार से वो तर्जुमा किया करते थे उर्दू के लिए। फिर अफसाने भी उस ज़माने में नदीम और चमनिस्तान और जो पुराने रसाले उसमें उनके अफसाने शाया होते थे। बाद में फिर जब मैं स्टूडेंट था उस ज़माने ही में, चूँकि हमारे वालिद साहब के बहुत अच्छे दोस्त थे कलाम हैदरी साहब, जो सहाफ़त के हवाले से और अफसाने के हवाले से एक बड़ा मुकाम है। तो वालिद साहब के साथ साथ कलाम हैदरी साहब को भी मैंने अपना उस्ताद माना, और मैं ये देखता था कि कलाम हैदरी साहब ज़माने में अपने अफसानों के हवाले से भी एक बुलंद मकाम रखते थे और सहाफ़त के ताल्लुक़ से भी। और सहाफ़त में लाने वाले कलाम हैदरी साहब थे। उनका जो अखबार निकलता था मोर्चा, इसके बारे में अख्तर रनवी साहब ने एक जगह लिखा है कि जिस दिन अखबार आने वाला होता था तो वो अपने कॉरिडोर में टहलते रहते थे, पोस्टमैन का इंतज़ार करते रहते थे। ये मकबूलियत थी उस अखबार की। तो उस अखबार में जब मुझे कलाम हैदरी साहब ने कहा कि तुम इदारिया लिखो, मोर्चा जैसे इतने मशहूर मकबूल अखबार में इदारिया लिखना बहुत मुश्किल काम था, लेकिन मैंने एक दो चंद इदारिया लिखे जिसको थोड़ी बहुत दुरुस्त कर करके उन्होंने शाया किया।
تو جب مورچہ میں جب شائع ہو گیا تو مجھے لگا کہ ہاں میں بھی صحافت کر سکتا ہوں. اور اس کے بعد مجھے بلیٹس میں موقع ملا. اس زمانے میں محمود ایوبی صاحب تھے اور بہار میں جو صاحب تھے وہ کچھ حالات کچھ ایسے پیدا ہو گئے تھے کہ بہار میں کوئی ان کا نمائندہ نہیں تھا. تو پوری بہار کی نمائندگی مجھے کرنے کے لیے بلیٹ جیسے بڑے اخبار میں موقع ملا. اور اس زمانے میں جو 20 کا صفحہ ہوتا تھا، 20 کا صفحہ بلیٹس کا، وہ 10 کالمی یا 8 کالمی تھا، یاد نہیں آ رہا مجھے، وہ پورا کا پورا ہوتا تھا. نہیں تو جو آپ کی دلچسپی صحافت میں جی جی تھی، جی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے مطلب والد صاحب کی وراثت وراثت. تو آپ کی دلچسپی اور آپ کی اپنی پڑھائی میں جو توازن تھا وہ کیسے آپ یہ کرتے تھے؟ کیونکہ بوٹنی ایک بہت ہی سوکھا ہوا سبجیکٹ ہے. نہیں سوکھا ہوا یا نہیں. پھر یہ کہیے کہ دیکھیں وہ تو لیکن ایک ہوتا نہیں کہ آپ پڑھ رہے ہیں یہ یا پڑھا رہے ہیں وہ، اور پھر لکھ رہے ہیں آپ اپنی دلچسپی کی. تو وہ جو ایجوکیشن میں ایک ہوتا ہے کہ اس میں کہا جاتا ہے کہ وہی سبجیکٹ پڑھو جس میں دلچسپی ہو. تو یہ تو کنٹراڈکٹ کرتا ہے. ہاں صحیح ہے، صحیح، بالکل بہت اچھی بات کہی ہے آپ نے. کہ میرا جو پی ایچ ڈی کا جو تھیسس وہ ہے گروتھ بیہیویئر آف جیمینما سلویسٹس. یہ میرا موضوع تھا اور میں یہ چاہتا تھا کہ جیمینما سلویسٹس جو شوگر کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں، جو پلانٹ ہے، وہ اس کو اگر صحیح طریقے سے اگر پیش کیا جائے اور اس کے ساتھ کیا تو بہت سارے جو امراض ہیں اس میں بہت مفید ثابت ہو سکتا تھا. تو میں نے کوشش کیا کہ اس کو تھوڑا سا فروغ دوں میں، لیکن اس میں مجھے کامیابی نہیں ملی، اس لیے کہ اس طرح کا وہاں پر ابھی ماحول ہی نہیں ہے. ماحول بھی نہیں ہے، وسائل بھی نہیں، وسائل جہاں ہے بھی. ابھی دیکھیں آپ تو علی گڑھ میں تو ایک سے ایک اسکالرس ہیں وہاں، ہے نا، وسائل بھی ہیں، لیکن فنڈ نہیں ہے، کام نہیں ہو پا رہا. فنڈ ہی یہ ہوا نہیں. جیسے اگر آپ کو اپنی لیبورٹری مل جاتی، اگر صرف لیبورٹری ملنے سے نہیں ہوتی، اس کے ساتھ ظاہر ہے کہ فنڈ بھی ہوتے، تو وہ نہیں ہو پایا. اب جہاں تک سوال کیا آپ نے کہ اس فیلڈ میں آنے کے لیے، تو جیسے میں نے بتایا کہ وراثت میں مجھے ملا یہ، اور اس کے بعد پھر سب سے بڑا جو رول میں کہوں جو عام طور پہ اعتراف کرتے ہیں لوگ کہ ابن صفی کا بہت اہم رول ہے. ابن صفی آج اردو زبان و ادب کا کہا جائے کہ وہ آدم ہے. اور ابن صفی کا اگر ناول جسے نہیں پڑھے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ کچھ نہیں پڑھا. اور بڑے بچہ شمس الرحمن فاروقی ہوں، عبد المغنی صاحب ہوں، یا اور بہت سے شخص سے بات کرنے کا مجھے موقع ملا. مجھے بڑی خوشی اس بات کی ہوتی ہے کہ ان لوگ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ ابن صفی کو میں نے پڑھا ہے، اور ابن صفی کو پہچانا اب لوگوں نے. اب پاکستان میں بھی کام ہو رہا ہے، ان پر بہت ساری کتابیں آئی ہیں انگلش میں. ابھی دیکھیے شمس الرحمن فاروقی صاحب نے ان کے ناول کا ترجمہ کیا. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ادب میں لانے کا کچھ اگر شرے جس کو کہتے ہیں ہندی میں ہے تو وہ ابن صفی. وہ اکثر لوگوں کے ساتھ یہ ہے کہ جیسے میں بھی سائنس کا اسٹوڈنٹ رہا، اور میں بھی ابن صفی کو لے کر کے ہی صرف اردو ادب سے میری دلچسپی ہوئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اچھا، اور سب سے بڑی بات جو ابھی آپ نے کہی کہ اب ریکوگنائزیشن، جی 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 جی، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اردو کے ناقد نے اس کو پاپولر ادب کے زمرے میں ڈال دیا. ادب میں رکھا ہے کہ اس میں جاسوسی کا کام کیا. جبکہ سارے لوگ جو ادب کا پورا منظرنامہ دیکھیں گے تو جاسوسی کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. کیا آپ اس بات کا تو اعتراف کریں گے کہ کون کس سیمینار میں کیا کرنے جا رہا ہے، اس کی جاسوسی ہوتی رہتی ہے. اور ایک جاسوسی ناولسٹ، اس کو آپ نے کہا کہ یہ تو ادب کے زمرے میں نہیں ہے. جی ہاں، بالکل. اور جبکہ ابن صفی کے وہ سارے جملے ایک جملے کئی ناول پر بھاری پڑتے ہیں. تو میں یہ پوچھ رہا تھا کہ اس میں جو جیسے پریشانی ہوتی ہے، جس طرح سے کوئی بچہ اسکول جاتا ہے تو آپ اس کو کہتے ہیں کہ بھائی تم نے میتھمیٹکس کیسی ہے، تمہاری سائنس کیسی ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ وہ بچہ بیٹھ کے ڈرائنگ کر رہا ہے
तो आपको लगता है यार इसकी ड्राइंग में दिलचस्पी है, इसको इसी में आगे बढ़ाओ। तो आपने अपने जो पैतृक जो खानदानी जो खून था उसको वो लेकर आप आगे बढ़े, और जो आप पढ़ रहे थे उसको आपने प्रायोरिटी पर उतना नहीं रखा, हालांकि पीएचडी तक पहुंचे आप, लेकिन उसमें अगर ज़्यादा तेज़ी से ज़्यादा और दिलचस्पी अगर आप रखते तो शायद आप भी नासा में साइंस। बहुत अच्छी बात कही आपने। तो देखिए ऐसा है कि माहौल का असर भी होता है। अगर हमारे इर्द गिर्द, शुरू में वाकई मुझे शौक था, मेरे कई आर्टिकल से उस ज़माने में साइंस मैगजीन में भी शाये हुए। 1 जनवरी को हर साल साइंस कांग्रेस होता है, मैं कई मरतबा उसमें भी शमूलियत मेरी रही। लेकिन फिर हमारे अब जिस इंस्टीट्यूट में मेरी वाबस्तगी रही वहाँ कुछ ऐसा माहौल ही नहीं था पढ़ने लिखने का, पढ़ाने लिखाने का कुछ माहौल नहीं। यकीन जानिएगा आप कि लाइब्रेरी में हमारे यहाँ जो किताबें हैं, बेशतर असातिज़ा ऐसे जिन्होंने कभी एक किताब इशू नहीं कराई, कभी नहीं, ज़रूरत ही महसूस नहीं की। तो माहौल का भी असर होता है। अगर अच्छा पढ़े लिखे को माहौल होता तो शायद मैं इस फील्ड में भी आगे बढ़ता। और है ऐसी बात नहीं, आप जैसे मोदी साहब का जिक्र कई मरतबा मैंने किया, इंग्लिश के आदमी उर्दू में मौका पड़ा, ऐसे भी बहुत सारे शख्स हैं। हाँ नहीं, वही चीज़ बात वही तो सामने सलमान फारूकी साहब को देखिए, उनका फील्ड कुछ और, लेकिन उर्दू में बड़ा नाम उनका है। जैसे किसी ने मुझसे कहा भी कि ये जो तख्लीक का काम है या ये जो तनकीद का काम है, जो उर्दू वाले घूमते रहते हैं कि मैंने ये किताबें लिखी, वो किताबें लिखी, दरअसल उर्दू की तरफ, या जब आप उसको देखते हैं कि सज्जाद ज़हीर थे, तो अब नाम आइए तो नारंग साहब, ये लोग, तो उन्होंने कहा मुझसे कि ये सारे जो उर्दू वाला मामला है ना, ये सब बेवकूफ़ बनाने वाला है। मैंने कहा क्यों? तो कहा कि ये सब लोग जागीरदार, इधर उधर पैसे वाले, सब उर्दू में लिख दिया। अब उर्दू वाले उसमें फंस गए कि यार उर्दू तो बड़ी अच्छी चीज़ है। लेकिन अब ये बताइए, अभी भी कई बार ये बात कही जाती है कि कौन पढ़ रहा है उर्दू, रीडरशिप कहाँ है, ज़बान ख़त्म हो रही है। तो आउटपुट की तो बात अब छोड़ ही दीजिए कि आप जो लिख रहे हैं उसका आउटपुट क्या होना है, इसकी तो बात ही छोड़ दीजिए। अब यह है कि उसको लिख करके आप अपना भी वक्त ज़ाया कर रहे हैं और दूसरों का भी। आपको लगता है कि आप जो है कोई ऐसा काम कर रहे हैं सोसाइटी के लिए, समाज के लिए, कि आपके लिखने से कुछ बदलाव आ रहा है? क्योंकि एक चीज देखिए, अदब समाज का आईना होता है, ये बच्चे में ही पढ़ा दिया जाता है। बिल्कुल बिल्कुल। जब अदब समाज का आईना होता है तो समाज का आईना तो सहाफत भी है, समाज का आईना तो FIR भी है, समाज का आईना तो हर वो रिपोर्ट है जो सरकार की तरफ से भी जारी होती है और NGOs की तरफ भी होती है। तो अदब भी समाज का आईना है। तो मुझे ये लगता है कभी कभी कि क्या कभी ऐसा नहीं हो सकता कि समाज अदब का आईना बने, अदब जो लिखे समाज वैसा बने। अदब वो है जो समाज जैसा है, वैसा अदब है। तो इसमें कौन सा इतना बड़ा अचीवमेंट है? सिर्फ उस दर्द को महसूस कराने के लिए हमने ये दर्द महसूस किया इस पर। जैसे आपका अफसाना है मलबा, आपने उस दर्द को महसूस किया जी, लेकिन किसी ऐसे अफसाने में ये क्यों नहीं आता कि ये 9/11 हो ही नहीं? अगर ऐसे अदब को तख्लीक किया जाए कि समाज ही वैसा बन जाए। ये तो बहुत मुश्किल है। कहा गया है कि अदब में या जो तख्लीकी अफसाने लिख रहे हैं या नावल लिखते हैं वो समाज को सुधारने के लिए नहीं है। समाज का आईना है, जैसा समाज है वैसा नजर आता है। ठीक है, हम ये नहीं कर सकते हैं कि आप बहुत गलत हैं तो हम आपको सुधारने के लिए हम तलकीन करें, ऐसा मुमकिन नहीं है। ये ऐसा मुमकिन। और अभी जिस तरह की चीज़ें जो आ रही हैं सामने, अब अभी चल रहा है क्या, अदब में भी सेल्फ प्रोजेक्शन का चल रहा है ज़माना।
بہت خراب چیز لکھی ہے میں نے، لیکن پروجیکشن در پروجیکشن، سیلف پروجیکشن کرتے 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 اس کے بعد پھر جتنے بھی تعلقات ہیں، میں نے بہت خراب چیز لکھی ہے، لیکن آپ سے میں تو بہت تعلقات اچھا آپ سے لکھوا لیا، ان سے لکھوا لیا، اور اب تو ایسے چیزوں کو اب بڑے بڑے ایوارڈ بھی دیے جا رہے ہیں۔ نہیں دیکھیے، ایوارڈ کا معاملہ تو اس لیے تھوڑا سا کنٹروورسی ہے، سرکاری ایوارڈ کی بات آپ معیار جو ہے، معیار کی بات اگر آپ کریں گے اور ایوارڈ کی بات کریں گے تو دونوں الگ الگ ہیں۔ ادھر برسوں میں ورنہ پہلے تو جنوبی لوگوں کو ہی ملتا تھا، جنوبی لوگوں کو ملتا تھا، اس میں دو رائے نہیں ہے۔ کبھی کبھار ایسا ہوا کہ کبھی کبھار کسی غلط آدمی کو مل گیا، ان کو نہیں ملنا چاہیے۔ اچھا، آپ جو تنقید، آپ ناقد بھی ہیں، تو کہیں پر آپ کو لگا کہ آپ نے بے ایمانی کی ہے کسی پر لکھنے؟ ہاں بالکل، میں اعتراف کرتا ہوں اس بات کا کہ میں نے لکھا پھر کاٹ دیا، اس وجہ کا کاٹ دیا، تنقید واقعی تنقید لکھی میں نے اور کاٹ دیا کہ یہ خفا ہو جائے گا مجھ سے، اس لیے کہ جس محبت سے وہ لکھوا رہا ہے، جس مقصد کے لیے وہ لکھوا رہا ہے، اس کی خفگی میں مون نہیں لینا چاہتا، اس لیے میں نے کاٹ دیا۔ تو اس کو اگر میں ایک یونٹ مان لوں، آپ یہاں اعتراف کر رہے ہیں، یہ آپ کی ایمانداری ہے، تو کیا میکسیمم مطلب زیادہ تر ناقد ایسا ہی کر رہے ہیں؟ ہاں بالکل، تنقید کا جو معیار دن بدن گرتا جا رہا ہے، اس کی وجہ یہی ہے نا، یا پھر تنقید پر لوگ یقین نہیں کرتے، اعتماد نہیں کرتے، اس کی وجہ یہی ہے کہ آج کل تنقید تخلیق کو دیکھ کر، تخلیق کے اندر اتر کر، اس کے روح میں پیوست ہو کر نہیں تنقید کی جا رہی ہے، بلکہ تخلیق کار کو دیکھ کر تنقید کی جا رہی ہے، یہ ہو رہا ہے۔ ورنہ پہلے زمانے میں کیا ہوتا تھا؟ پہلے یہ ہوتا تھا کہ تخلیق کی روح کے اندر داخل ہو کر تخلیق کی نہیں، ایک چیز ہے اس میں، دیکھیے یہ تو جو باتیں کہی جاتی ہیں، لیکن ایک چیز جو مجھے ابھی، میں جیسے جامعہ ہے یا اے ایم یو ہے یا پی ایچ یو ہے یا کہیں کا آپ نصاب آپ دیکھیں، دیکھیے جب تک آپ متن نہیں پڑھیں گے تب تک آپ جو ہے کچھ کر نہیں سکتے، کچھ آگے آپ کا ویژن نہیں بڑھے گا۔ ہوتا کیا ہے کہ اقبال کو کم پڑھایا جا رہا ہے، اقبال پر لکھی ہوئی چیزیں زیادہ نصاب میں دکھائی دے رہی ہیں۔ مطلب کسی سے پوچھئے کہ بھائی تم نے سبرس پڑھا ہے تو وہ نہیں پڑھا ہوگا، سبرس پر لکھی ہوئی کتاب اس نے پڑھی ہوگی۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک نادر صاحب تھے علی گڑھ میں، نادر صاحب، پروفیسر نادر صاحب، وہ کہتے تھے کہ میاں قصیدہ پڑھ لو، میں نہیں رہوں گا تو تمہیں کوئی قصیدہ پڑھانے والا نہیں ہوگا، بلکہ وہ پڑھ بھی نہیں پائے گا۔ جیسے قصیدہ ہے، مثنوی ہے، یہ ساری چیزیں پڑھانے والے استاد بھی نہیں ہیں۔ اب اگر کوئی آدمی لکھ رہا ہے اور وہ پڑھا ہی نہیں ہے پہلے کہ وہ کیا ہے، تو وہ کیسے ایک اچھی تخلیق دے سکتا ہے؟ بالکل بالکل۔ تو وہ اس پیمانے پر بھی تو نقصان ہوا ہے نا۔ نصاب کی باتیں آپ بات کی آپ نے، نصاب میں ایسی سی کتابیں ہیں جو گزشتہ 10 سال 20 سال سے بازار میں موجود ہے ہی نہیں ہے۔ ہاں یہ بھی ہے، اب بھی نہیں رہی۔ اور جو یونیورسٹی کے جو صدر شعبہ اردو ہیں یا پھر دوسرے عہدیداران ہیں، ان کو اس بات کی فکر بھی نہیں ہے کہ جب یہ کتاب موجود ہے ہی نہیں ہے تو یہ نصاب میں کیوں ہے، اور جب نصاب میں ہے ہی نہیں ہے تو اس سے متعلق سوالات کیسے کیوں کیے جائیں؟ تو جب سوالات ہو رہے ہیں، ظاہر کہ شرح سے کام کیا جا رہا ہے، اس سے کم ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے۔ تو یونیورسٹی سب سے زیادہ اگر بنیادی طور پر دیکھیں، اگر آپ تو اسکول ہو یا کالج، وہاں بہت انحطاط ہے نصابی طور پر دیکھیں اگر آپ، یا پھر زبان و ادب کے حوالے سے بھی اگر باتیں کریں آپ، تو وہاں انحطاط ہے، وہاں استحصال ہے، بلکہ بچوں کا استحصال ہے۔ جیسے آگ کا دریا ہے، تو کون سی یونیورسٹی ہے جہاں پر آگ کا دریا متن میں شامل ہے؟ کہیں اگر ہے بھی، جی، وہ نیچے ایک لسٹ دے دیتے ہیں کہ اس حوالہ کے لیے آپ یہ کتاب پڑھیں۔ جی جی بالکل۔ اب یہ بتائیں کہ آگ کا دریا، مجھے تو نہیں لگتا، کیونکہ ہم نے تو بھائی ہم بھی اس میں رہے ہیں،
कि किसी टीचर से, किसी उस्ताद से मैंने आग के दरिया पर वो बातें सुनी हो जो नाकिद ने ना लिखी हो। उन्होंने कभी ये कहा हो कि आग के दरिया के फलाना सफ़े पर जो चीज़ें लिखी गई हैं वही इसका सारांश है, ये वही उसी वही बेस्ड है। मतलब कोई एक नई चीज़ आपको सुनने को नहीं मिलेगी। जैसे रसल ने ये कहा, तो जो सबसे पहले जिसने लिख दिया, हाँ बस वही चल रहा है, वही को फिर सब कोट करने लगेंगे, तब तक कैसे ये आगे बढ़ेगा मामला। हाँ, तो उसकी वजह वही है कि किताबें अवेलेबल भी नहीं है। नहीं तो कुछ किताबें अवेलेबल तो हैं अब भी, जब अगर ये सारी बातें हैं कादरी साहब, तो इतनी चीजों को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है जब हर चीज डैमेज है। नहीं तो उसके लिए तो है कि बहुत ही संजीदगी से इन तमाम चीज़ों पर गौर फिक्र कर अमल करने की ज़रूरत है। जो ज़ाहिर है कि वो न शौक़ है, न ज़ौक़ है, न जुनून है, और न अपने फ़र्ज को समझते हैं लोग। चलिए, मतलब हम लोग बस ये हैं कि हम लोग जो चीज़ कर रहे हैं वो करते रहें, कोई चीज़ सुधर जाए तो सुधर जाए, वरना जैसे चल रहा है चल रहा है। जो हालात हैं वो मौजूदा सूरत हाल जो है वो बहुत ही अफसोसनाक है, और पूरा सिस्टम सिर्फ एजुकेशन ही को नहीं, और भी अगर दूसरे शोबों को देखें अगर, मतलब तो हालात मुझे पहले शुरू में ये कई बार किसी ने कहा था कि साइंस जो है 2 + 2 = 4 है, और अदब 2 + 2 = 4 + समथिंग है। लेकिन लगता है 2 + 2 = 4 + एवरीथिंग हो गया कि मतलब कि चलिए अब हम पैसा मिलेगा, जी नौकरी मिलेगी, तब हम ये काम करेंगे, वरना छोड़ देते हैं। शमशी साहब देखें कि अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि उर्दू का साजा है। हमारे यहाँ एक तजुर्बा के अखबार वाले ने ये भी किया कि उर्दू का अखबार 1 रुपये में बेचना शुरू किया। उसे उम्मीद थी कि 1 रुपये के जब अखबार खरीदी तो बड़ा सर्कुलेशन लोगों तक पहुँचेगा, लेकिन वहाँ भी मायूसी हुई कि उर्दू के असाजा भी 1 रुपये का उर्दू का अखबार नहीं खरीदना चाहते हैं। उनके घरों में जाइए अगर आप। खैर, इसका तजुर्बा तो मुझे है कि भाई हमारे अखबार को भी किसी ने अभी कोई ये नहीं कहता कि भाई आप अखबार निकालते हैं तो मुझे सब्सक्राइबर बना लीजिए, क्योंकि उन्हें लगता है कि मेरी अगर कोई चीज़ है तभी वो अखबार है, वरना वो अखबार में क्या फायदा। हाँ, तो ये सारी चीज़ें हैं। सूरत हाल जब चलिए, आप स्टूडियो में आए और बातें तो बहुत सी हैं, बहुत सारी चीज़ें की जा सकती हैं, लेकिन मुझे जो चीज़ चाहिए थी आपसे वो मुझे लगता है कि मुझे तो मिल गई। अब नाज़रीन फैसला करें कि भाई सैयद अहमद कादरी साहब कितने ईमानदार हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आखिर में एक बात तो ज़रूर कहना चाहूँगा कि आदाद और शुमार के ताल्लुक़ से जिस तरह से खुशफहमी पैदा की जा रही है उर्दू के सिलसिले में, वो ना किया जाए, बल्कि ज़मीनी हक़ाइक़ से वाक़फ़ियत हो कि उर्दू कहाँ पर है और हम उर्दू के तई किस कदर ईमानदार हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका शमशी साहब कि आपने मुझे मौका दिया। बहुत शुक्रिया।